बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बाबलियोन में मक्को की इसके यहाँ खलबली मची हुई थी। उसने तो ये प्लान बनाया था कि मुसलमान और आगे आ जाएं तो उन्हें घेरे में लेकर ख़त्म कर दिया जाए, लेकिन उसका ये प्लान बुरी तरह नाकाम हुआ और इतरबोन जैसा जर्नैल मारा गया। सबसे बड़ा नुकसान तो ये हुआ कि रूमी फौज को इतना जानी नुकसान उठाना पड़ा जिसकी मक्को की इसको तवक्को नहीं थी। और उसके साथ नुकसान ये कि जो फौज जिंदा थी उसका लड़ने का जज्बा पूरी तरह मजरूह हो गया था। उस फौज में वो दस्ते भी थे जो शाम में मुसलमानों से नहीं लड़े थे। शाम से भागकर आने वाले फौजियों ने उन्हें बताया था कि मुसलमान किस बेजिगरी और बेखौफी से लड़ते हैं। अब उन्होंने मुसलमानों को देख लिया तो उन्हें यकीन आया कि मुसलमान तो इससे ज़्यादा ना डर और बेखौफ है जितना उन्हें बताया गया था। जहनी तौर पर यह फौज शिकस्त कबूल कर चुकी थी। मक्को की इस पर दूसरी चोट ये पड़ी थी कि हरकुल ने उसे मुसलमानों की फतवाहत का जिम्मेदार ठहराया और उसे बड़ा सख्त पैगाम भेजा। इस पैगाम के जवाब में मक्को की इसने हरकुल को ऐसा ही पैगाम भेजा और उस पर शाम की शिकस्त की तंज भी की थी। उसका असर ये हुआ कि मुअर्रिखों के मुताबिक हरकुल और मकोकीस के दिलों में एक दूसरे के खिलाफ कदूरत पैदा हो गई थी। पहले बयान हो चुका है कि मकोकीस ने हरकुल के बनाए हुए अस्कफ़ आज़म कैरस के मशवरे से अपना एक ख़ास आदमी कुबती फ़िरके के ईसाइयों के अस्कफ़ आज़म बनियामीन की तरफ इस दरख्वास्त के साथ भेजा था कि बनियामीन कैरस से मिले और मुसलमानों की पिसपाई का कोई बंदोबस्त किया जाए। मकोकीस का ये आदमी बनियामीन तक पहुंच गया था। उसने मकोकीस और कैरस की हदायत के मुताबिक बनियामीन को तफसील से सुनाया कि हरकुल ने मकोकीस और कैरस पर क्या इल्ज़ाम आयद किए हैं और ये दोनों हरकुल के खिलाफ हो गए हैं। फिर उस आदमी ने बनियामीन को यकीन दिलाया कि कैरस ने उसे नेक नीयती से बुलाया है और ऐसा कोई ख़तरा नहीं कि उसे गिरफ्तार कर लिया जाएगा। यह भी बताया कि उनकी मुलाकात की खबर हरकुल को नहीं मिलेगी क्योंकि इस मुलाकात का वाहिद मकसद ईसाइयत का तहफ़्फ़ुज़ और फ़रोग़ है और मुसलमानों का रास्ता रोकना भी मकसूद है। बनियामीन असल ईसाइयत पर कुर्बान हुआ जा रहा था और असल ईसाइयत को ही बहाल करना चाहता था। असल ईसाइयत पर उसने अपना एक भाई कुर्बान कर दिया था। बनियामीन मकोकीस के इस आदमी के साथ ही आ गया और जब मुसलमानों का लश्कर उम्मे दनीन की तरफ बढ़ रहा था, बनियामीन बाबलियोन में कैरस और मकोकीस के पास पहुंच गया। मकोकीस और कैरस ने उसका इस्तकबाल बड़े ही खुलूस से किया और उसे पहला यकीन ये दिलाया कि यह मुलाकात खुफिया होगी और अगर बनियामीन ने इस मुलाकात को नाकाम किया तो भी उसे बाहिफाजत वापस भेज दिया जाएगा। बनियामीन और कैरस की यह मुलाकात तारीखी अहमियत की हामिल है। बाद यूरोपीय मुअर्रिखों ने लिखा है कि मुसलमानों की फतह का बायस ये था कि कुबती ईसाई उनके साथ मिल गए थे और उन्होंने रूमी फौज को ज़मीन दोज तरीक़ों से भी नुकसान पहुंचाया था। यह महज बेबुनियाद बात है। मिस्र में मुजाहिदीन इस्लाम को अल्लाह के सिवा किसी की मदद हासिल नहीं थी। बनियामीन जब बाबलियोन पहुंचा तो मकोकीस ने कैरस से कहा कि वो दोनों अलग बैठकर बात करें और इसमें वो खुद दखल अंदाज नहीं होगा। मकोकीस और कैरस का मकसद ये था कि कुबती ईसाई रूमी फौज के साथ हो जाएं। कैरस ने बनियामीन के आगे यही मकसद रखा और कहा कि ईसाइयत को बचाना और इस्लाम का रास्ता रोकना है। बनियामीन जोर इस बात पर देता था कि जब तक हरकुल जिंदा है वह अपनी ईसाइयत से दस्तबरदार नहीं होगा, ना किसी को दस्तबरदार होने देगा। कैरस ने उसे बताया कि हरकुल अब असरअंदाज नहीं हो सकेगा। मकोकीस ने यहाँ तक कहा है कि हरकुल ने बेजा दखल अंदाजी की तो उसे मजबूर कर दिया जाएगा कि वह मिस्र से दस्तबरदार हो जाए और अपनी ईसाइयत को संभाल कर रखे। मकोकीस ने उन दोनों मजहबी पेशवाओं को अलग बैठकर बात करने को कह दिया, लेकिन उन्हें यह न बताया कि वह खुद क्या सोच रहा है। उसने हरकुल को बलबीस के किले की फतह की खबर सुना दी थी और फिर ये खबर सुनाई कि मुसलमान नील तक पहुंच गए हैं और इतरबोन के बाद उसका एक और मंजूर नज़र जर्नैल इन्ना भी मारा गया है। मकोकीस को मालूम था कि हरकुल का रद्द अमल क्या होगा। मकोकीस को यह भी शिकायत थी कि हरकुल बजंतिया से मिस्र के लिए इमदादी फौज नहीं भेज रहा। इतनी शिकस्तों के बाद मकोकीस को यह तवक्को थी कि हरकुल उसे मिस्र की फरमान रवाई से माजूल कर देगा। उसके अलावा मकोकीस को हरकुल से तवक्को थी कि कुब्तियों को अपना दुश्मन बनाए रखेगा और अपनी ईसाइयत को नहीं छोड़ेगा और उसका नतीजा यही हो सकता है कि किसी भी वक्त कुब्ती बनियामीन के इशारे पर बगावत कर देंगे। बनियामीन और कैरस अलग बैठे गुफ्तो शनीद कर रहे थे। दूसरी तरफ मकोकीस ने अपने जर्नैल थियोडोर को बुलाया और अपने खास कमरे में जा बैठा। थियोडोर के साथ मकोकीस की राजदारी थी। अब बाजी थियोडोर के सर थी। वो और मकोकीस मजीद शिकस्त के मुतहम्मिल नहीं हो सकते थे। थियोडोर, मकोकीस ने कहा,
बनियामीन और कैरस को मैंने अलग बिठा दिया है, लेकिन मैं सोच सोच कर इस नतीजे पर पहुंचा हूं कि जब तक हरकुल हमारे सरों पर मौजूद है हम कोई कामयाबी हासिल नहीं कर सकते। और एक रोज़ मुसलमान सारे मिस्र पर छा जाएंगे और हरकुल इसका इल्ज़ाम हमारे मुंह पर थोप देगा। मैं सारी सूरत हाल से वाकिफ़ हूँ। थियोडोर ने कहा, ये बताएं कि इसका हल क्या है और हमें क्या करना चाहिए। हरकुल को माजूल कर दें, मक्को कीस ने कहा, लेकिन यहाँ इसके हामी फौज में मौजूद हैं, वो हम दोनों को या मुझे कत्ल करवा देंगे। दूसरी सूरत ज़्यादा बेहतर है, वो ये कि हम हरकुल को कत्ल करवा दें। जर्नैल थियोडोर ने सर झुका लिया, जैसे गहरी सोच में खो गया हो। मक्को कीस उसे कुछ देर देखता रहा। आहर थियोडोर ने सर उठाया और आहिस्ता आहिस्ता सर ऊपर नीचे हिलाया, जिसका मतलब ये था कि वो मक्को कीस से इत्तफाक करता है। काम खतरनाक तो है लेकिन आसान नहीं, थियोडोर ने कहा। इसके सिवा कोई चारा भी नहीं। क्या इसका इंतज़ाम किया है? मैं इंतज़ाम कर चुका हूँ, मक्को कीस ने कहा। 2 आदमी तैयार कर लिए हैं। उनके साथ एक खूबसूरत और होशियार लड़की जाएगी। इससे ज़्यादा खूबसूरत लड़की हरकुल ने पहले कभी नहीं देखी होगी। ये लड़की मैं तोहफे के तौर पर हरकुल को भेज रहा हूँ। उसे मेरे अपने 2 काबिल एतमाद आदमी लेकर जाएंगे। इस काम के लिए मैंने उन्हें एक खजाना पेश किया है। क्या इस लड़की पर भरोसा किया जा सकता है? थियोडोर ने पूछा। जाहिर है लड़की कम उम्र होगी, वहां जाकर डर ही ना जाए। कत्ल खंजर या तलवार से तो नहीं करना, मकोकीस ने कहा। हरकुल की शराब में जहर मिलाना है जो यह लड़की आसानी से मिला देगी। मैंने लड़की को अच्छी तरह समझा दिया है कि हरकुल किस तरह शराब पीता है और उस दौरान क्या करता है, और लड़की किस तरह मौका पैदा करके ज़रा सा जहर उसके गिलास में डाल दे। जहर इतना तेज़ है कि उसके चंद जर्रे शराब में पड़ गए तो काम कर देंगे। एहतियात तो आप करेंगे ही, थियोडोर ने कहा। एक एहतियात सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, जो ये 2 आदमी साथ जा रहे हैं उन्हें कोई पहचान ना सके। मकोकीस ने उसे बताया कि उसने ये एहतियात ख़ास तौर पर पेश नज़र रखी है। उन्हें वो नहायत मामूली किस्म के लोगों के लिबास में भेज रहा था। लड़की को भी किसी गरीब आदमी की बेटी के लिबास में भेजना था और चेहरे पर निकाब रखना था। मकोकीस ना जाने कब से हरकुल के कत्ल का प्लान बना रहा था और अब उसने अमल दरामद का पक्का फैसला कर लिया था। उसने थियोडोर को बताया कि दोनों आदमियों और इस लड़की को वो 2 बार रिहर्सल करवा चुका है। थियोडोर ने उसकी तायीद ही ना की बल्कि हौसला अफजाई भी की। उसके बाद दोनों ने बाइबल पर हाथ रखकर हलफ लिया वो इस राज को राज ही रखेंगे और एक दूसरे को धोखा नहीं देंगे। उधर बनियामीन और कैरस ईसाइयत के नाम पर मुसलमानों के खिलाफ मुत्तफिक हो गए। बनियामीन सिर्फ हरकुल की जमानत चाहता था। मकोकीस ने उसे यकीन दिलाया कि हरकुल इस इकदाम को पसंद करेगा। मकोकीस ने यह भी कहा कि हरकुल को ईसाइयत से ज़्यादा अपनी सुल्तनत प्यारी है। उसे मिस्र चाहिए, मजहब नहीं। कैरस तो पहले ही बनियामीन को यकीन दिला चुका था। थियोडोर के सिवा किसी को मालूम न था कि मकोकीस किस बुनियाद पर हरकुल की जमानत दे रहा है। वो तो हरकुल को इस दुनिया से ही उठा रहा था। बनियामीन ये वादा करके रुखसत हुआ कि वो अपने मुशीरों को इस फैसले से आगाह कर देगा और फिर कुबती फौज में शामिल हो जाएंगे। वो फौज में शामिल हों या ना हों, बगावत नहीं करेंगे और मुसलमानों के साथ ज़रा सा भी ताउन नहीं करेंगे। मुजाहिदीन इस्लाम का लश्कर ऐनुश शम्स के खंडरात में क़याम किए हुए था। कमक पहुंच गई थी और अब सिपा सालार अमर बिन आस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को आगे बढ़ना था। वो ज़्यादा देर इंतज़ार करने वाले सिपा सालार नहीं थे, लेकिन लश्कर में ज़ख्मियों की तादाद कुछ ज़्यादा हो गई थी। उनकी मरहम पट्टी हो रही थी और तवक्को थी कि कुछ दिनों तक ये लड़ने के काबिल हो जाएंगे। गौर होश करके यह भी तय करना था कि अगला कदम किधर उठाया जाए। ऐनुश शम्स के खंडरात का शहर ज़रा बुलंदी पर था और दिफाई लिहाज से यह मौजू था। दुश्मन अचानक हमला कर देता तो इस शहर की बुलंदी फ़ायदा दे सकती थी। इसके अलावा वहाँ पानी कसरत से मौजूद था, जिसके ख़त्म होने का इम्कान नहीं था। एशियाई खुर्दनी की ऐसी अफरात कि खुराक की किल्लत का ख़तरा था ही नहीं। एक रोज़ अमर बिन आस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने ज़ुबैर बिन अवाम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और दूसरे तमाम सालारों को तलब किया। मेरे रफ़ीको, अमर बिन आस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने सालारों से कहा, अब बाबलियून का कला बंद शहर हमारे सामने है, लेकिन वहाँ जो रूमी फ़ौज है उसका कोई शुमार ही नहीं। एक तो मफतूहा कलों से भागे हुए फ़ौजी बाबलियून में जा पहुँचे हैं और दूसरे ये कि मकोकीस अपनी ज़्यादा से ज़्यादा फ़ौज शहर में ले आया है। ज़ाहिर है इस शहर का मुहासरा करना होगा। अगर अल्लाह मेरी दुआ कबूल फरमा ले तो रूमी बाहर आकर खुले सहरा में लड़ाई करें। दुआ करो मेरे भाइयों, अल्लाह कोई ऐसी सूरत पैदा कर दे कि रूमियों को कले से बाहर ले आए। अल्लाह ने हमें मायूस तो कहीं भी नहीं किया।
زبیر بن عوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، اگر ہمارے لیے رومیوں کا باہر آ کر لڑنا بہتر ہوا تو اللہ یہ صورت بھی پیدا کر دے گا، یہ بات بھی دل میں بٹھا لو میرے رفیقو۔ عمر بن عاص نے کہا، اب ہم مصر کی فتح و شکست کے فیصلہ کن مرحلے میں داخل ہو چکے ہیں۔ اب ہم کہیں بھی ہار گئے تو ہماری منزل اگلے جہاں ہوگی یا ملک شام۔ میں اپنے اسی اصول کا پابند رہوں گا کہ کہیں بیٹھے دشمن کا انتظار نہ کرتے رہیں، دشمن کے سر پر سوار رہیں۔ اس اصول نے ہمیں ہر مارکے میں کامیاب کیا ہے۔ ادھر بابلیون میں مکوکیس اور تھیوڈور 2-3 جرنیلوں کو بٹھائے مسلمانوں کو پسپا کرنے کی اسکیم بنا رہے تھے۔ مکوکیس کہہ رہا تھا کہ ان عربوں نے بابلیون بھی لے لیا تو پھر ہمارے کہیں بھی پاؤں نہیں جم سکیں گے۔ عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے لشکر سے خطاب کرتے ہوئے کسی جگہ کہا تھا کہ ہم کہیں سے پسپا ہوئے تو یاد رکھو دشمن ملک میں ہمیں کہیں بھی پناہ نہیں ملے گی اور بھاگنے کی کوئی جگہ بھی نہیں ہوگی۔ لیکن بابلیون میں مکوکیس یہی الفاظ اپنے جرنیلوں سے کہہ رہا تھا کہ ہم بابلیون سے اکھڑ گئے تو پھر سارے مصر میں ہمیں کہیں بھی جم کر لڑنے کی مہلت نہیں ملے گی، خود اپنے لوگ ہمیں اپنے گھروں میں پناہ نہیں دیں گے۔ میں مسلمانوں کی چال سمجھ گیا ہوں، جرنیل تھیوڈور نے کہا۔ افسوس ہے اتربون جیسا تجربہ کار جرنیل نہ سمجھ سکا۔ عربوں کا سپہ سالار پہلے حملے سے ہی اس اصول کا کاربند چلا آ رہا ہے کہ اپنی تعداد کو نہ دیکھو اور حملہ کرنے میں زیادہ دیر نہ کرو، ایک جگہ بیٹھے نہ رہو اور دشمن پر اس طرح ٹوٹ پڑو کہ وہ اس حملے کو غیر متوقع سمجھے۔ یہی وجہ ہے کہ عرب ہر مارکے میں کامیاب ہوتے چلے آ رہے ہیں۔ ادھر ہم ہیں کہ کلا بند ہو کر دشمن کے انتظار میں بیٹھ جاتے ہیں۔ محاصرے میں ہمارا طریقہ جنگ رہا ہے کہ ایک ایک 2-2 دستے باہر نکال کر عربوں پر حملہ کرتے ہیں۔ عرب ہماری یہ چال سمجھ گئے ہیں اور انہوں نے جو فائدہ اٹھایا ہے وہ آپ سب کے سامنے ہے۔ تم جو چاہتے ہو وہ بیان کرو، مکوکیس نے کہا۔ میں یہ چاہتا ہوں کہ ہم کلا بند ہو کر نہ لڑیں، تھیوڈور نے کہا۔ ہم عربوں کو اتنی مہلت دیں ہی نہیں کہ وہ آ کر بابلیون کا محاصرہ کر لیں۔ ان کے سپہ سالار کا ایک اصول یہ ہے کہ دشمن کے سر پر چڑھے رہو تاکہ وہ یہ نہ سمجھے کہ وہ دل چھوڑ بیٹھے اور حوصلہ ہار بیٹھے ہیں۔ یہی اصول میں آپ کو دینا چاہتا ہوں۔ آپ نے شاید سنا نہیں کہ مصر کے لوگ ہمیں بزدل اور کمزور کہنے لگے ہیں، جو قلعوں کی دیواروں کی پناہ میں بیٹھ کر اپنا دفاع کرتے ہیں۔ اب ہمیں باہر جا کر مسلمانوں کو للکارنا چاہیے۔ یہی دعا سپہ سالار عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ مانگ رہے تھے۔ انہوں نے اپنے 2-3 جاسوس بابلیون بھیج رکھے تھے جو دوسرے مفتوحہ شہروں سے بھاگے ہوئے شہریوں کے بحروپ میں وہاں گئے تھے۔ اللہ ان کی دعا قبول کر رہا تھا۔ مکوکیس نے کہا کہ فوج کو شہر سے باہر کھلی جنگ کے لیے تیار کیا جائے اور کوئی پہلو کمزور نہ رہ جائے۔ 2 ہی دن گزرے ہوں گے کہ سپہ سالار عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فیصلہ سنا دیا کہ کل صبح بعد نماز فجر بابلیون کی طرف کوچ ہوگا اور اس شہر کو محاصرے میں لے لیا جائے گا۔ یہ توقع ہی نہیں تھی کہ رومی قلعہ سے باہر آ کر لڑیں گے۔ ظہر کی نماز سے فارغ ہوئے ہی تھے کہ ایک جاسوس بابلیون سے آیا۔ اس نے عمر بن عاص کو یہ خبر سنائی کہ رومی باہر آ کر لڑیں گے۔ جاسوس نے بابلیون کی فوج کو کھلی لڑائی کی مشق کرتے ہوئے بھی دیکھا تھا اور پھر وہاں بنائے ہوئے اپنے ذرائع سے معلوم کر لیا تھا کہ اب مکوکیس اور تھیوڈور محاصرے میں نہیں آئیں گے بلکہ بابلیون سے دور آ کر مجاہدین اسلام کو للکاریں گے۔ عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسی وقت اپنے سالاروں کو طلب کیا اور خوشخبری کے انداز سے یہ خبر سنائی۔ تمام سالار یہ خبر سن کر بہت خوش ہوئے۔ انہیں پوری امید تھی کہ رومیوں کو میدان کی کھلی جنگ میں ٹکنے نہیں دیں گے۔ عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سب سے پہلے تو اس جگہ کا انتخاب کیا جہاں انہوں نے رومیوں کو لا کر لڑانا تھا۔ پھر انہوں نے سالاروں کو لڑائی کی ترتیب سمجھا دی۔ یہ بھی کہا کہ پیشتر اس کے کہ رومی شہر سے نکل کر کسی اور جگہ للکاریں، فوراً کوچ کر کے اپنی پسند کے میدان میں پہنچ جائیں۔ رومی مجبور ہو جائیں گے کہ وہاں آئیں۔ عشاء کی نماز کے وقت بابلیون سے ایک اور جاسوس آ گیا جس نے سپہ سالار عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ اطلاع دی کہ آج دوپہر رومی فوج شہر سے نکل آئی ہے اور اس کا رخ عین الشمس کی طرف ہے۔ اس جاسوس نے رومی فوج کی تعداد بھی بتائی جو مجاہدین کی تعداد سے کئی گنا زیادہ تھی۔ عمر بن عاص عشاء کی نماز کی امامت کروا کے اٹھ کھڑے ہوئے اور مجاہدین سے یوں خطاب کیا کہ پہلی بار رومی کھلے میدان میں آ رہے ہیں اور ان کی تعداد ہم سے بہت ہی زیادہ ہے۔ تم نے کبھی تعداد کی پرواہ نہیں کی۔ کیا یہ ہمارا ایمان نہیں کہ اللہ ہمارے ساتھ ہے جس نے اتنی کم تعداد کے باوجود ہمیں نیل تک پہنچا دیا ہے؟ اسلام کے مجاہدوں، میں ایک بات پہلے کئی بار کہہ چکا ہوں، وہی بات اب پھر کہوں گا۔ اگر میدان جنگ سے ہمارے قدم اکھڑ گئے تو ہم میں سے کوئی بھی زندہ واپس نہیں جا سکے گا۔
ہمارا تو نام و نشان مٹ ہی جائے گا، مصر میں اسلام کے لیے دروازے ہمیشہ کے لیے بند ہو جائیں گے۔ اس خطاب کے بعد عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، صبح نماز فجر کے فوراً بعد کوچ ہوگا۔ یہ تو انہوں نے رات کو ہی لشکر کو بتا دیا تھا کہ رومی فوج باہر نکل آئی ہے اور اب اس کا ارادہ کھلے میدان میں لڑنے کا ہے۔ تاریخ بتاتی ہے کہ عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جنگی پالیسی اور چالیں خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عین مطابق تھیں۔ انتہائی خوفناک خطرہ مول لینے میں یہ دونوں تاریخ ساز سپہ سالار ایک جیسے تھے۔ عمر بن عاص نے فوج کی ترتیب سالاروں کو سمجھان دینے کے علاوہ ایک اقدام یہ کیا کہ 500 جانبازوں کے 2 دستے الگ کر دیے۔ ایک دستے کے قائد خارجہ بن خزافہ اور دوسرے کے مقداد بن اسود تھے۔ یہ صحابی تھے اور کمک کے ساتھ ایک ایک دستے کے سالار کی حیثیت سے آئے تھے۔ عین الشمس اور بابلیون کے درمیانی علاقے میں کچھ علاقہ پہاڑی تھا جس میں بڑے بڑے کشادہ غار بھی تھے۔ اس علاقے کو بنو وائل کہتے تھے۔ ایک جانباز دستے کو بنو وائل کے غاروں کی طرف روانہ کر دیا گیا اور دوسرے کو دنین کے قریب ایک پہاڑی سلسلے میں جا کر چھپ جانے کو بھیج دیا گیا۔ ان دونوں دستوں کو رات کو ہی روانہ کر دیا گیا تھا تاکہ دشمن کو پتہ نہ چل سکے۔ نماز فجر کے فوراً بعد باقی لشکر نے کوچ کیا۔ آج اس علاقے کو عباسیہ کہتے ہیں جہاں یہ لشکر جا پہنچا۔ اس دور میں یہ وسیع و عریض میدان ریگستانی ہوا کرتا تھا۔ حسب معمول جاسوس مختلف بحروپوں میں آگے بھیج دیے گئے تھے۔ ادھر رومیوں نے اپنے جاسوس بھیج رکھے تھے جنہوں نے تھیوڈور کو جا کر اطلاع دی کہ مسلمانوں کا لشکر عباسیہ کی طرف آ رہا ہے۔ تھیوڈور یہ خبر سن کر بہت ہی خوش ہوا۔ اس نے اپنی ساتھی جرنیلوں کو بتایا کہ اسے توقع یہ تھی کہ مسلمان عین الشمس کے کھنڈروں سے باہر نہیں آئیں گے اور انہیں مار بھگانے میں مشکل پیش آئے گی۔ تھیوڈور نے اپنی فوج کو وہیں روک لیا۔ سلطنت روم کے جانبازوں، تھیوڈور نے بڑی بلند اور جوشیلی آواز میں اپنی فوج سے خطاب کیا، تمہارا دشمن آج تک تمہیں بزدل اور کمزور سمجھتا رہا ہے۔ آج وہ تمہارے سامنے آ کر لڑنے آ رہا ہے۔ اس کی تعداد تمہاری تعداد کے نصف بھی نہیں۔ آج ثابت کر کے دکھا دو کہ بزدل کون ہے۔ اگر تم اس میدان سے پیچھے ہٹ گئے تو پھر اتنے زرخیز اور خزانوں سے بھرے ہوئے ملک سے محروم کر دیے جاؤ گے۔ سلطنت روم بحیرہ روم کے پار سکڑ جائے گی۔ پھر تمہاری قسمت میں مسلمانوں کی غلامی یا بحیرہ روم میں ڈوب مرنا لکھ دیا جائے گا۔ آج قسم کھا لو کہ ان مٹھی بھر مسلمانوں کو کاٹ کر اس ریگستان میں پھینک دو گے۔ تاریخ میں آیا ہے کہ تمام فوج نے بلند آواز میں خدا کے نام پر قسم کھائی کہ وہ فتح حاصل کریں گے ورنہ جانے دے دیں گے۔ میدان جنگ عین الشمس اور بابلیون سے دور نہ تھا۔ سورج جب سر پر آیا اس وقت دونوں طرف کی فوجیں آمنے سامنے صف آرا ہو چکی تھی۔ عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ درمیان والے دستوں کے سامنے گھوڑے پر سوار تھے۔ ادھر تھیوڈور بھی اپنی درمیان والی فوج کے سامنے گھوڑے پر سوار تھا۔ عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کہنے پر ان کا ایک محافظ سوار آگے بڑھا اور بلند آواز سے رومیوں سے کہا کہ حملے میں پہل تم کرو تاکہ تمہیں افسوس نہ رہے کہ عرب کے مسلمانوں نے تمہیں موقع نہیں دیا تھا۔ عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس محافظ نے اپنا اعلان ختم ہی کیا تھا کہ تھیوڈور نے حملے کا حکم دے دیا۔